अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। क्या हाल है जी आप सबका? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। और आज हमारे घर में जी एक नया पौधा लग रहा है जो है लीची का। और लीची मुझे बड़ी अच्छी लगती है, इसलिए मैंने कहा है भाई घर में सिर्फ जो है ना वो लीची का पौधा ही लगवाना है हमने। तो वो हमने मंगवाया है जी इस्लामाबाद से। मेरे देवर ईद करने आए थे ना, तो उनको हमने कहा हुआ था, पहले काफ़ी अर्सा पहले भी कहा था, बस आज को नहीं रहा था, तो इस दफ़ा उन्होंने आना था। तो हमने कहा अगर पॉसिबल हुआ तो लेते आइएगा, तो वो लेके आए थे। और यहाँ पे भी जी क्यारी में कुछ हमने फूल वगैरह लगाए हैं, तो देखते हैं वो उगते हैं कि नहीं। उसके बाद हमने उनको गमलों में ट्रांसफ़र करना है, समझो कि पनीरी हमने लगाई है। तो यहाँ पे जी जगह बना दी थी मेरे हस्बैंड ने। और उसके बाद जी हमने ये लगवाना है जी पुप्पो से। हमने कहा कि चलें भाई बुज़ुर्गों से जो है ना वो लगवाते हैं, यादगार रहता है कि फ़लाँ ने ये लगाया लगाया था। तो बड़ी मुश्किल से जी पप्पू को हमने बुलाया, मतलब वो नीचे थोड़ा झुक के लगाना था ना, तो उनसे लगाना थोड़ा मुश्किल हो रहा था। खैर जी अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने लगा दिया। तो हमने इसकी केयर तो बड़ी करनी है। बच्चों को हमने कहा है कि आपने बिल्कुल भी आप घर में कोई गेम नहीं करनी जब तक ये हमारा पौधा थोड़ा सेटेबल नहीं हो जाता। तो उसके बाद जी यहाँ पे ये ईद का सेकंड डे था, और यहाँ पे मुझे एक केक का ऑर्डर था जो कि मैंने लेना नहीं था, क्योंकि आज हमने हमारा प्रोग्राम था जी आउटिंग का। और बस लेकिन वो फैमिली का अपने ही था ना, तो फिर इसलिए मुझे मैं इनकार नहीं कर सकी। रात को ही मैंने स्पंज से रेडी करके रख लिया था। और ये उन्होंने जी 4 पाउंड का केक बनवाना था, तो 4 पाउंड का केक मैं फ़र्स्ट टाइम बना रही थी, तो मैं थोड़ी सी कंफ्यूज भी थी। तो खैर जी अल्लाह का शुक्र है मैंने बना लिया। और कुछ उन्होंने टॉपर्स वगैरह भी कहा था, उन्होंने कहा था कि हमें मोटू पतलू थीम केक चाहिए, तो यहाँ से मैंने टॉपर मंगवा लिए। और सुबह सुबह मैंने भेज के, क्योंकि तकरीबन 12 बजे हम लोगों ने निकलना था। नाश्ता वगैरह जिसने करना था उसको हमने नाश्ता करवाया। उसके बाद जी बच्चों को किया रेडी अफरा तफरी में, और ख़ुद भी मैं रेडी हो गई जल्दी जल्दी। लेकिन मुझे टेंशन थी कि मैं केक भिजवा लूँ तो उसके बाद हम लोग निकलें। तो शुक्र है जी टाइम पे ही केक भी लेने वाले आ गए थे। तो मैंने कहा चले जी सेफली मैं केक जो है ना उन तक पहुँचा दूँ। मैंने क्योंकि खुद डिलीवर नहीं करवाना था, मैंने उनको पहले ही कह दिया था कि आपने खुद ही लेके जाना है। तो उन्होंने कहा कोई मसला नहीं, दूसरे विलेज में जाना था, तो उन्होंने कहा हम लोग खुद ही ले जाएंगे। तो वो भी टेंशन मुझे इतनी नहीं थी, बस ये था कि चले, मैंने कहा कि मेरे होते हुए चला जाए, तसल्ली हो जाए, वरना फिर मैंने घर में कह गई वो घर पे थी, तो मैंने कहा था जब वो आएंगे तो वो फिर ले लेंगे, फैमिली के थे ना, तो इसलिए। खैर जी अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग पहुंच गए हैं। 3 गाड़ियाँ थी हम हमारी, और क्योंकि 2-3 फैमिलीज थी ना हम लोग। और मेरे देवर जो इस्लामाबाद से आए हुए थे वो भी थे, दूसरे जो सरकोदा वाले हैं, और बाजी लोग भी थे, हम भी थे, और एक और मेरे कज़न है वो भी थे। और सारे फैमिली इकट्ठी जाएँ तभी मज़ा आता है ऐसे पिकनिक पे। एक आध बंदा हो या तो इतना बंदा एंजॉय नहीं कर सकता। तो सारे बच्चे थे। खैर जी मौसम तो खैर आज धूप थी, जो है ना वो कोई बादल के आसार भी नहीं थे, लेकिन हवाएं चल रही थी। और बस बच्चों ने तो फिर अपना काम जी स्टार्ट कर दिया, शुरू हो गया। और मैंने ये ग्रीन सूट पहना था, मैंने कहा चले मैं आप लोगों को दिखा दूँ, आज सेकंड डे था ना। और बस फिर हम लोग जो थे बड़े, हमने तो कोई ऐसा झूला लेना को नहीं था। मैं ना झूलों वाले साइड पे गई, कोई ऐसी मैंने ना वीडियो ना बनाई है, क्योंकि लास्ट टाइम जब मैं गई थी मैंने आप लोगों के साथ सारी शेयर की थी। झूले सारे थे, आसमानी, वो कश्ती वाले, और मतलब हर किस्म के एडवेंचर थे। बच्चों ने तो सिर्फ एडवेंचर ही लेना था, उन्होंने 2-2 3-3 बार ना बस वही एडवेंचर ही देखा और उसी उनको एंजॉय किया। तो हम लोगों ने कहा चलें हम थोड़ी सी जगह ढूंढते हैं कि जहाँ पे हम आराम से बैठ जाएं। तो वो उन्होंने काफ़ी जगह भी एरिया भी उन्होंने बनाया हुआ था सिटिंग के लिए। तो हम लोग वहाँ बैठ गए और थोड़ी देर गपशप लगाते रहे। हमने कहा चलें जब तक बच्चे एंजॉय करते हैं, क्योंकि उसके बाद फिर हम लोगों ने यहाँ से निकलना था। और यहाँ पे जी बच्चों ने फिर फ्राइज़ मंगवा लिए और वो खाने लग पड़े, क्योंकि ये तो नहीं सकता कि बच्चे कहीं जाएं और खाएं ना। हालांकि हमारा प्लान था कि हम यहाँ से निकल के तो फिर आगे जाएंगे रेस्टोरेंट में, वहाँ खाना वगैरह खाएंगे। तो लेकिन बच्चों ने कहा कि हमने कुछ ना कुछ यहाँ से खाना है। तो यहाँ पे आइसक्रीम थी, वैसे थी सारी चीज़ें, गोलगप्पे, आइसक्रीम, दही बड़े, पकौड़े, लेकिन वो रमज़ान में खा खा के ना उन चीज़ों की तरफ, उन स्टॉल की तरफ जाने का दिल ही नहीं कर रहा था। लेकिन फ्राइज़ आपको पता है ऐसी चीज़ें हैं जो जहाँ पे हों, किस किस्म के भी हों ना, वो अच्छे ही लगते हैं। तो यहाँ पे जी बच्चों ने भी वो बस एक एक प्लेट वो ले ली और उन्होंने वहाँ यहाँ पे ये खा लिया। और बस बच्चों ने एंजॉय करना था, उन्होंने कर लिया। हमने कहा जी अब हम यहाँ से निकलते हैं। तो मैंने कहा भाई सब ने कुछ ना कुछ खाया है, तो मैं क्यों पीछे रहूँ। तो मैंने कहा चले मैं भी आइसक्रीम मंगवा लेती हूँ। मैंने अपनी कज़न को भेजा, कज़न की बच्ची को, मैंने कहा जाओ भाई मुझे भी ला के दो। तो ये कोन वाली आइसक्रीम थी जो एज़ यूजुअल हमेशा मेरी फेवरेट रही है। इतनी अच्छी क्वालिटी की नहीं थी, लेकिन बहरहाल गुजारा था। तो ये हम लोगों ने खाया और उसके बाद जी बस हम लोग कहा वापस चलते हैं। और क्योंकि मेरे देवर जो इस्लामाबाद वाले थे उन्होंने वापस जाना था खाना वगैरह खा के, इसलिए फिर हमने कहा चले टाइम से निकल जाते हैं। और यहाँ पे जी बस हमने किया गुड बाय पार्क को, और यहाँ से आ गए जी हम अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, जहाँ पे हमने थोड़ा स्टे करना था।
تو یہ قریب ہی تھا جہاں پہ پارک تھا، اس کے دوسری سائڈ پہ ہی تھا سروس ایریا. تو یہاں پہ ہم لوگ آ گئے اور یہاں پہ آپ کو پتہ ہے پھر سارے ہی برانڈ تھے مطلب، لیکن ہم لوگوں نے جو پھر جہاں پہ جانا تھا ہم نے وہیں جانا تھا. آج کل آپ کو پتہ ہے جی ہم نے سارا بائک آؤٹ کیا ہوا ہے، کسی قسم کا کوئی اسرائیلی فوڈ ہم لوگ نہیں کھا رہے. تو خیر جی الحمدللہ ہم یہاں پہ پہنچ گئے اور رش بھی یہاں پہ بہت زیادہ تھا. آپ کو پتہ ہے پھر عید کا یا کوئی بھی ایسی اس قسم کا موقع ہو، رش تو پھر ایسی جگہوں پہ ہوتا ہی ہے. پہلے تو میرا پلان تھا کہ ہم نا 3rd ڈے یا 4th مطلب اس طرح چلے جائیں گے، لیکن پھر جو میرے دیور تھے نا اسلام آباد والے، انہوں نے جانا تھا واپس. تو ہم نے کہا بھائی نہیں، سارے اکٹھے ہوں تبھی ذرا انجوائے کر سکتے ہیں. ان کا جو بیٹا یان وہ اس کا بھی دل تھا تو بچوں کے ساتھ تھوڑا اور ٹائم اسپینڈ کریں. تو اس لیے ہم نے کہا کہ چلیں آپ ہمیں وہاں تک جوائن کر لیں، تو اس کے بعد آپ لوگ نکل جائیے گا. پھر اس کے لیے ان کی وجہ سے ہمیں آج ہی آنا پڑا. اور بس الحمدللہ ہم جی پہنچ گئے ہیں اور یہاں پہ ہم لوگ پھر آ گئے ہیں جی ادھر کھانا کھانے. اور ہمارے سے پہلے جو تھے وہ پہنچ چکے تھے، جو فیملی جی کے 2-3 گاڑیاں تھیں نا، تو اپنے پھر جو اسپیڈ لگا کے بچوں کا آپ کو پتہ ہی ہے کمپٹیشن لگا لیا بچوں نے کہ جلدی جلدی بھگائیں، تو وہ ہم سے پہلے پہنچ گئے تھے. تو یہاں پہ آنے کے بعد جی ہم نے پھر کیا تھا جو پھر مینیو میں تھا وہی ڈیسائیڈ کرنا تھا. اور بس چکن ہاٹ ونگز تھے، برگر، فرائز، تو یہ چیزیں ہی تھیں. تو بس وہی بچوں نے پھر آرڈر کر لیا جو بچوں نے کھانا تھا اس کے اکارڈنگ ہی پھر ہم لوگوں نے ان کی پسند جو انہوں نے کہا تو وہی پھر علیحدہ علیحدہ ہی منگوانا تھا. کیونکہ کافی ہم لوگ مطلب 3-4 فیملی تھی نا، تو پھر آرڈر بھی کافی بڑا ہی تھا، تو کافی ٹائم تو لگ گیا جی ہمیں وہ کرتے ہوئے. اس کے بعد جی بس پھر جو ہوتا ہے ویٹ ہوتا ہے کھانا آنے کا، کیونکہ وہ ٹائم جو بچے تو ہے نا خاص طور پہ ان کا تو وہ ٹائم گزرتے ہی نہیں ہے نا، اس لیے تو تقریباً انہوں نے کہا تھا کہ آدھا پونا گھنٹہ لگ جائے گا، کیونکہ ایک ساتھ ہی پھر آنا تھا نا ہمارا ساری فیملی کا. تو پھر ہم نے کہا چلیں، تو پھر یہاں بس ہم لوگ گپے لگاتے رہے. بچوں نے شکر کیا کیونکہ ہم نے کزن جتنا ٹائم اسپینڈ کر لیں ایک ساتھ، پھر واپس ہم نے چلے جانا ہے. تو ٹائم گزرنے کے ویسے پتہ کو نہیں چلا ہم بڑوں کو تو، لیکن بچوں کو کافی فیل ہوا. اور آدھا پونا گھنٹہ گزرنے کے بعد جی ہمارا کھانا آ گیا تھا اور بس باری باری سب کے ٹیبلوں کے اوپر کھانا لگایا گیا. اور الحمدللہ پھر ہماری باری بھی آ گئی اور ہم نے جی کھانا کھا لیا، اللہ کا شکر ادا کیا. کافی اچھا تھا، ہاٹ ونگز بھی اچھے تھے اور برگر بھی اچھے تھے. فرائز اتنے اچھے نہیں تھے، لیکن پھر کیا کہتے ہیں کہ سیکنڈ آپشن جب نہ ہو تو پھر بندہ وہی کیا کرنا ہوتا ہے. تو جیسے بھی تھے جی کھا لیے بچوں نے. اور بچے بس آج کا دن بچوں کا اچھا گزر گیا. بچے خوش ہو جائیں آپ کو پتہ ہے تو والدین کو کیا کہتے ہیں نا ساری محنت وصول ہو جاتی ہے. ہمیں بڑوں کو تو اتنا خاص پارک میں مزہ نہیں آیا کہ ہم تھوڑا سا بور ہی ہوئے تھے، لیکن مین جو ہوتی نا وہ ہماری یہی تھی کہ وہ کوشش کی چلیں بچے تھوڑے سے ہیپی ہو جائیں. تو اس لیے تو الحمدللہ جی آج کا دن بھی بڑا اچھا گزر گیا اپنوں کے ساتھ. بچے بھی خوش ہو گئے اور بڑے بھی. تو یہاں پہ جی مل رہے تھے میرے دیور اپنے بھائیوں کو، کیونکہ انہوں نے یہاں سے نکلنا تھا اور یہاں ہم لوگوں نے باقیوں نے سب نے واپس جانا تھا. انشاءاللہ نیکسٹ عید پہ وہ پھر آئیں گے. تو یہ دیکھیں جی ہم لوگ یہاں سے جب اٹھے ہیں تو پورا وہ کیا کہتے ہیں نا ان کا حال وہ خالی ہو گیا تھا، کیونکہ ہم لوگ زیادہ وہاں تھے. ایک اور فیملی تھی، باقی سارا حال ہم سے بھرا ہوا تھا. اور الحمدللہ جی بس آج کا دن بڑا اچھا گزر گیا اور ہم نے خوب انجوائے کیا. اور جب واپس آئے تو تقریباً جو نا شام کا ٹائم ہونے والا تھا. پپو گھر پہ گیلی تھی، اس لیے ہم نے کہا ٹائم سے گھر واپس پہنچ جائیں. اور ان کے لیے ہم نے کھانا پیک کروا لیا تھا کیونکہ ان کو ہاٹ ونگز بڑے اچھے لگتے ہیں، تو ہم نے کہا چلیں ان کے لیے وہ لیتے جاتے ہیں. تو یہی تھی میری آج کی ویڈیو. آپ کو کیسی لگی ہے لائک کر دیں. اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں. ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ کسی اچھی سی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.